अस्सलामुअलैकुम आदाब नाजरीन, मैं आपका मेज़बान फ़रीद अहमद नाइक एक बार आप सभी की खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ। आपका खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल द जनाब टाइम्स में। नाजरीन, उम्मीद है आप सभी बखैर आफियत से होंगे। बात करें सड़क राब्ते की, तो आज के दौर में ये बताना कि सड़क की क्या फ़ायदे हैं, कितनी अहम है, ये शायद ज़रूरी नहीं। हर कोई बखूबी जानता है, हर किसी को इल्म है कि सड़क राब्ता कितना ज़रूरी है। जहाँ सड़क राब्ते को एक तरफ डेवलपमेंट की यानी तरक्की की पहली सीढ़ी कहा जाता है, वहीं इस सड़क राब्ते को जो है लाइफ लाइन भी कहा जाता है। नाजरीन, क्या हो अगर ये लाइफ लाइन किसी के लिए डेडलाइन साबित हो जाए? जी हाँ नाजरीन, ऐसा हुआ भी है और हो भी सकता है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे सड़क की। तो ज़िला डोडा की जो दूर दराज इलाकों की जितनी भी सड़कें हैं, जो दूर दराज इलाकों में जाती हैं, काफ़ी खस्ता हालत का शिकार है। लेकिन जिस सड़क की आज हम बात करेंगे उसका नाम है डोडा तामलवना जागीर सड़क। नाजरीन, ज़िला डोडा की मुतादाद पंचायतों और हज़ारों लोगों को ज़िला सदर मुकाम से जोड़ने वाली डोडा तामलवना जागीर सड़क भले ही लोगों के लिए सामान्य रहमत है, लेकिन मुख्तलिफ जगह पर इसकी जो खस्ता हालत है लोगों के लिए कहीं ना कहीं परेशानी का सबब बनी। लोग मजबूरन इस पर सफ़र तो करते हैं, लेकिन मंजिल मकसूद तक पहुंचने का जो ख्याल है, जो यकीन है, वो उनके जहन से कोसों दूर होता है। नाजरीन, ये सड़क सालों पहले बनाई गई थी और जाहिर सी बात है ये सड़क जब बनाई गई थी तो इसके पीछे जो बनाने का मकसद है वो यही था कि जो यहाँ के लोग हैं, जहाँ की जो आवाम है, उसे आसानी हो ज़िला सदर मुकाम तक पहुँचने के लिए। घंटों का सफ़र मिनटों में तय हो, यानी कि लोगों की सहूलियात के लिए बनाई गई थी। लेकिन सालों बीत गए, दशकों बीत गए, पर आज भी ये सड़क हुकूमत वक्त की नज़र सानी की मोहताज है। नाजरीन, जगह जगह पर इसकी खस्ता हालत सभी के सामने है। जो भी आएगा वो खुद अपनी आंखों से देखेगा। यहाँ पर आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि कुछ अरसा कबल, शायद आपको याद भी होगा, ज़िला तरक्याती कमिश्नर डोडा डॉक्टर सागर डी डाइफोड, उन्होंने इस सड़क का दौरा किया था। शायद वो कहीं और थे या फिर इस सड़क के दौरे पे आए हुए थे। जब उन्होंने इस सड़क की खस्ता हालत देखी तो आनन फानन में मुतलका महकमा के 2 मुलाजमीन को फौरी तौर पर मुअत्तिल कर दिया। यहाँ पर एक सवाल खड़ा होता है नाजरीन कि अगर वो 2 इंजीनियर्स या फिर जो भी थे, अगर वो इस सड़क के इस खस्ता हालत के ज़िम्मेदार थे तो उन्हें मुअत्तिल करने के बाद भी इस सड़क की हालात में सुधार आखिर क्यों नहीं हो रहा? ये एक सवाल है। दूसरी बात, आपको इल्म होगा कि कुछ ही वक्त पहले प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, इसकी तरफ से एक सर्वे की गई थी कि किस ज़िले में सड़कों के जाल जो है सबसे ज़्यादा बिछाए गए। वहीं हमारे ज़िले का जो नंबर है वो दूसरा आया था, दूसरे नंबर पर हमारा ज़िला आया था। अब यहाँ के लोग इस ख्याल में डूबे हैं कि इस बात पर खुशी मनाई जाए या फिर गम, क्योंकि अगर प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत हमारे ज़िला डोडा की जो रैंकिंग है दूसरे नंबर पर आती है, तो आखिरकार इतनी खस्ता हालत क्यों है हमारी सड़कों की, जहां पर हुकूमत वक्त दावा करती है कि 80% जो काम है, 80% का जो काम है वो ख़त्म हो चुका है, तो फिर भी ये हालत क्यों नहीं सुधरती? शायद कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ तो हमें ज़रूर देखने को मिलती है। नाजरीन, वहीं इस साल ये सड़क जो है काफ़ी शह सुर्खियों में भी रही। मुख्तलिफ़ इलाकों से ख़बरें आई
کہ جو سب سٹینڈرڈ مٹیریل ہے وہ یوز ہو رہا ہے مختلف مقامات پر. جب میگڈمائز کی جاتی ہیں روڈ تو وہاں پر سب سٹینڈرڈ مٹیریل یوز ہونے کی کافی خبریں بھی آئی، لیکن اتنا سرخیوں میں رہنے کے باوجود بھی سڑک میں کوئی سدھار ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہا. ناظرین، یہ بہت سارے علاقے کو ضلع صدر مقام تک جوڑنے والی سڑک ہے. کچھ علاقوں کے میں نام لوں گا، ظاہر سی بات ہے پورے علاقوں کے نام نہیں لے سکوں گا. کچھ علاقے اگر میں کہوں جن کے بیچوں بیچ گزرتی ہے، ڈوڈا سے شروع کریں تو گھٹ، ببور، جودھ پور، روتی پدرنا، دھڑا بی، دھڑا اے، ٹانٹنا، لڈنا، ملونا ایسٹ، ویسٹ، یہاں تک کہ گڑتر کے کچھ جو ایریاز ہیں وہاں تک یہ روڈ جو ہے جاتی ہے. ناظرین، اس کے بعد اب بات کریں، اس سڑک سے بہت ساری شاخیں بھی نکلتی ہیں، لنک روڈز بھی نکلتی ہیں. کچھ کے میں نام لوں گا، جیسے آرنوڈا، وہ بھی اسی جو ہے سڑک سے شاخ نکلتی ہے. سیل، بنڈاس، زہانڈ، ہانچ، ملنا، وہ بھی یہیں سے روڈ نکلتی ہے. اس کے بعد ہم بات کریں تو جودھ پور محلہ کے لیے جو سڑک جاتی ہے وہ بھی اسی جو ہے سڑک سے ایک شاخ ہے. اس کے بعد آگے بڑھیں تو جو گھننا کا کیمپ ہے وہاں تک یہ سڑک جاتی ہے. اس کے بعد آبلی موسری کی بات کریں وہاں تک یہ سڑک پہنچتی ہے. اور ان سڑکوں سے، جیسے کہ میں نے محلہ کا ذکر کیا، تو ان سڑکوں سے آگے اور لنکس نکلتے ہیں. ناظرین، اگر ہم مان لیں کہ یہ ان سڑکوں کے جو جال ہیں ان کو اگر ہم ایک پیڑ کی مانند مان لیں تو یہ سڑک جو ہے تنا ہے اس پیڑ کا. ناظرین، آج ہم کسی سے بات نہیں کریں گے کیونکہ آپ نے ویجولز جو دیکھ رہے تھے یا پھر دیکھ رہے ہوں گے، یہ مختلف مقامات سے لیے گئے ہیں. اور بہت سارے لوگوں سے ہم نے جب بات کی تو ان کا ایک ہی سوال تھا کہ آخرکار اتنا وقت گزرنے کے بعد بھی ہمارے ساتھ یہ ناانصافی کیوں ہو رہی ہے. ہم نے ڈرائیور سے بات کی، ہم نے جن کے پاس پرسنل گاڑیاں ہیں ان سے بات کی. انہوں نے کہا کہ جب بھی ہم یہاں سے ڈوڈا جاتے ہیں تو قریب 1000 یا 1500 کا کام ہمیں ضرور گاڑی کو کرانا پڑتا ہے، جہاں دھونا تو بہت ہی ضروری ہے. ناظرین، موجود ہیں ہم اس وقت دھڑا اے میں، اور یہاں کی بات کروں تو شاید 1-2 دن پہلے کی بات ہے. یہاں کے مقامی لوگوں نے کہا ایک گاڑی آتی ہے جو کہ بیچ سڑک میں پھنس جاتی ہے. وہ شخص باہر کا تھا، کہیں آیا ہوا تھا کسی فنکشن میں، تو گاڑی بیچ سڑک میں پھنس گئی. اس کے بعد ان کے مطابق کرین منگوانا پڑا اسے ہلانے کے لیے. تو ناظرین، آخرکار اتنی ناانصافی کیوں ہو رہی ہے اس عوام کے ساتھ؟ آخرکار کیا گناہ ہے؟ کیوں حکومت وقت نظر بند کر کے بیٹھی ہوئی ہے؟ ناظرین، سالوں پہلے بنائی گئی تھی، لوگوں کی سہولیات کے لیے بنائی گئی تھی یہ سڑک، تو آج تک اس پر نظر ثانی کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا جواب متعلقہ محکمہ حکومت وقت ہی دے سکتی ہے. اور یہاں کے جو جتنے بھی باشعور لوگ ہیں، جتنے بھی یہاں اس علاقے کے رہنے والے ہیں، ان کی صرف ایک ہی فریاد تھی کہ خدا را اب اس سڑک کے اوپر جو ہے نظر ثانی کی جانی چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طریقے کی خستہ حالت ہے اس کی. ناظرین، امید کرتے ہیں، کیونکہ امید پر دنیا قائم ہے، اور ہم بھی یہی امید کریں گے آخرکار کبھی نہ کبھی اس سڑک پر ضرور حکومت وقت کا غور جائے گا، نظر جائے گی، اور اس سڑک میں بھی سدھار ہوگا. اسی کے ساتھ اجازت بھی چاہوں گا، اس امید کے ساتھ کہ اگلی دفعہ پھر کسی اہم موضوع کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا.